बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान। मैं हूँ सना अमजद, आपकी दोस्त और आपकी होस्ट, और उम्मीद करती हूँ रब से कि अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम फरमाएगा और अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम एक दूसरे की ज़िंदगियों में आसानियाँ बांटने का सबब बन सके। स्पेशली कराची वाले इस वक्त बहुत मुश्किल में है, बल्कि अभी नहीं पिछले कई दिनों से जो है वो ये सिलसिला चल रहा है। अल्लाह की रहमत, अल्लाह का शुक्र। याद करें वो वक्त जब आज से तकरीबन 2 साल पहले कराची में बारिशें नहीं हो रही थी और बाकायदा जो है वो नमाज़ें पढ़ी जाती थी, दुआएं की जाती थी कि या अल्लाह अपनी रहमत बरसा हम लोगों पर। बहुत ज़्यादा लोग परेशान थे, गर्मी बहुत ज़्यादा थी, परेशानी बहुत ज़्यादा थी, बीमारियां बहुत ज़्यादा थी, वबाएँ बहुत ज़्यादा थी इस बारिश ना होने की वजह से। अल्लाह ताला ने उन दुआओं को कबूल किया, अपनी रहमत हम पर बरसाई। लेकिन इन हुक्मरानों की वजह से अब फिर बार बार कल भी बड़े सख्त अल्फाज मैंने इस्तेमाल किए थे। बड़ी तकलीफ़ हुई बाद में मुझे कि मैंने क्यों इस तरह से कहा, लेकिन ये डिज़र्व करते हैं कि शायद इनसे इसी तरह से जो है वो बात की जाए और यही लफ्ज़ इनके लिए इस्तेमाल किए जाए। अल्लाह ताला इनको तौफ़ीक दे। बदतरीन सूरत हाल है इस वक्त कराची की, और मैं कहीं पर एक जुमला सुन रही थी, मुझे बहुत तकलीफ़ हुई ये बात सुनने के बाद कि कहा ये गया कि एक वक्त था ना जब कराची में हड़तालें हुआ करती थी, बोरी बंद लाशें मिला करती थी, भत्ते की पर्चियाँ आया करती थी और लोगों को अगवा कर लिया करते थे, नामालूम अफराद की दहशत गर्दी सुनने को मिलती थी, इतने अफराद मर गए, इतने लोग जो है वो गायब हो गए, इस तरह की बेशुमार चीज़ें आप सुनते थे। उस वक्त भी कराची वाले शोर करते थे। अब तो ऐसा नहीं होता, अब तो बोरी बंद लाशें नहीं हैं, अब तो हड़तालें नहीं हैं, अब तो बसें नहीं चलाई जाती, अब तो नो गो एरियाज़ नहीं हैं, अब तो शलवार कमीज़ वाला, पैंट शर्ट वाला जहाँ मर्जी चाहे घूम सकता है। अभी भी कराची वालों को सुकून नहीं है। मतलब इतना दिल दुखा मेरा ये स्टेटमेंट सुनने के बाद, इतनी तकलीफ़ हुई मुझे कि ये कौन लोग हैं। मतलब ये अल्लाह ताला के वो लोग हैं जिनके लिए हुक्म फरमाया गया है। किताब कहती है कि इनकी अक्लों पर, इनके दिलों पर मोहर लगा दी गई है, ताले लगा दिए गए हैं कि इनको लोगों की तकलीफ़ नज़र नहीं आ रही। ये बोलते हैं कि वो भी तो हाल था ना, उससे तुम लोगों को निकाल दिया। अब तुम लोग कहते हो कि सीवरेज की लाइनें भी ठीक हों, अब तुम लोग कहते हो कि हम टैक्स पेयर हैं तो सड़कें क्यों टूटी हुई हैं, अब तुम लोग कहते हो कि बारिश में पानी क्यों आ जाता है। ज़रा एक लम्हे को सोचें, क्या आपने कभी बेसरो सामान कोई रात अपने घर से बाहर गुजारी है? क्या आपने वो वक्त देखा है अपनी ज़िंदगी में कि आपको ये ना पता हो कि आपकी माँ, आपके घर के अफराद, आपके बच्चे या आपकी बीवी, ये जो नाला बहा इसमें बह गए, वो कहाँ हैं? वो ज़िंदा हैं या वो मर गए हैं? अगर वो ज़िंदा हैं तो मुझे नज़र क्यों नहीं आते, और अगर उनकी रूह कब्ज़ कर ली गई है, वो इस मुसीबत की वजह से इस दुनिया से कूच कर गए हैं, तो या अल्लाह मुझे वो मिल जाएं, मैं उनको मट्टी दे सकूं और मुझे सुकून आ सके कि मेरे अपने प्यारे इस मट्टी में दफन है, मैं वहाँ जाऊँ और जाके फातिहा कर सकूं, मेरे दिल को तसल्ली मिल सके। क्या अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह से हम सबको अपने प्यारों की तकलीफ़ों से महफूज रखे, अपने प्यारों का गम दुख ना दिखाए। लेकिन क्या आप लोगों ने कभी एक लम्हे को सोचा भी है कि ये मैं कोई कहानी या अफसाना नहीं सुना रही आपको, बेशुमार आज कराची में घर ऐसे हैं जिनके अपने इस आस में बैठे हुए हैं कि हमारे प्यारे कहाँ चले गए। ये जो 27 अगस्त को बारिश हुई है, इसमें जितने भी कराची के नाले थे वो ओवरफ्लो हो गए। इसकी वजह से लोगों का माल, उनके अपने इस पानी में बह गए। मतलब शायद हमने कभी सुना होगा कि ऐसा कोई रेला आया, और ये मैं कोई गांव देहात, कोई कस्बे, कहीं का पुल टूट गया, ये कहानी नहीं सुना रही मैं आपको। ये मैं आपको उस शहर की कहानी सुना रही हूँ, उस शहर की दास्तान सुना रही हूँ जो दुनिया के बड़े शहरों में जिसे शामिल किया जाता है, जिसे मुआशी हब कहा जाता है, जिसे ये कहा जाता है कि यहाँ जो रहने वाले लोग हैं वो बिज़नेस को फ़रोग़ देते हैं, ये शहर पूरे मुल्क को चलाता है। उस शहर की बदबख्ती ये है कि यहाँ जितनी भी हुकूमतें या जितनी भी सियासी जमातें आईं, वो कहती हैं कि सब कुछ हमारा होना चाहिए, हम जितना मर्ज़ी खाएं, जितना मर्ज़ी लोगों को लूटें। लेकिन अब हमें सोचना होगा
کہ یہ حکمران ہمیں کہاں لے آئے ہیں اور ہمارے اپنوں اور ہمارے مال جو ہمارا مال ہے اس کے ساتھ انہوں نے کیا سلوک کیا ہے. ایک میں بریک لوں گی اور بریک کے بعد آج مجھے آپ لوگوں کی ضرورت ہے, آپ لوگوں کی کالز کی ضرورت ہے. آپ لوگ کال کریں گے اور مجھے بتائیں گے کہ آپ کے علاقے کی کیا صورتحال ہے, کیا سچویشن ہے. اس کے علاوہ وہ فیملیز, وہ وکٹم فیملیز جن کے اپنے اس بارش کی وجہ سے کہیں گم ہو گئے ہیں, مل نہیں رہے, ان سے ملیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے جی اٹھا پاکستان. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہوں. اور اس وقت جو ہے میں بہت کوشش کر رہی ہوں, دعا کر رہی ہوں کہ جو میری ذمہ داری ہے اس سیٹ پر بیٹھ کر میں اس کو نبھا سکوں. لیکن کچھ لمحے ایسے آ جاتے ہیں انسان کی زندگی میں جہاں پر وہ خود پر کنٹرول نہیں کر پاتا, وہ اتنا ایموشن ہو جاتا ہے. تو میری بھی کچھ ایسی ہی حالت ہے بیکاز جو میرے ساتھ آج مہمان موجود ہیں, جس طرح ابھی بریک پہ جانے سے پہلے میں آپ سے بات کری تھی, ذکر کری تھی کہ اس بارش میں جہاں بہت بڑا مالی نقصان ہوا, وہ تو ایک طرف شاید اس کا مداوع ہو سکے, لیکن جو جانی نقصان ہو گیا اس کا مداوع کیسے ہوگا. وہ اپنے جو مل گئے, جو ندی نالوں میں بہہ گئے تھے, استغفر اللہ, ان کو تو مٹی دے دی, لیکن ان کا کیا ہوگا جن کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے. مطلب ان کو کیسے ڈھونڈیں, ان کے لیے کیا کریں. میرے ساتھ ایک ایسی فیملی موجود ہے جن کے گھر کے 2 افراد اس ندی کے اوور فلو ہونے کی وجہ سے بہہ گئے تھے, جس میں سے ان کی والدہ مل گئی ہیں اور ان کے بھائی نہیں ملے. کیا ہوا ان کی فیملی کے ساتھ, یہ کوئی کہانی نہیں ہے, یہ اس درد سے گزرے نہیں ہیں, گزر رہے ہیں. ابھی یہ اس اذیت میں ہیں, لیکن یہ لوگ یہاں آ کے بیٹھے ہیں کہ شاید اس اسکرین کے ذریعے ان کو مدد مل سکے. میرے ساتھ موجود ہیں وسیم, ان کے بھائی جس وقت مسنگ ہیں. یہ ان کو ڈھونڈنے کے لیے, ان کے حوالے سے یہ بات کرنے کے لیے آئے ہیں. وسیم کی سسٹر میرے ساتھ ہیں, بہن ہے ناصرہ, السلام علیکم. اور وسیم کے بھائی ہیں ندیم, نذیر صاحب, السلام علیکم. بہت بہت شکریہ آپ کے یہاں آنے کے لیے. ندیم صاحب کیا ہوا؟ ایک ماموں کزن کا انتقال ہو گیا تھا, تو والدہ اور بھائی کورنگی جانے کے لیے نکلے 25 تاریخ کو, 25 اگست کو. تو یہ نکلے تو وہ قیوم آباد کے پل سے کراچی کے پل پہ ندی سے جا رہے تھے, تو وہاں ان کی بائک بند ہو گئی. بائک بند ہوئی, گھٹنوں پانی تھا. آخری کال ان سے یہ گھر سے اطلاع ہوئی کہ بھائی گاڑی بند ہو گئی ہے, میری بائک بند ہے, ابھی مجھ سے بات نہیں کر رہے, امی سے بات کر لیں. امی سے بات کی تو امی بولی ہم پہنچ کے آپ کو کال کر دیں گے. وہ آخری کال تھی. اب وہاں جو ہم نے جا کے پتہ کیا, دیکھنے والوں نے جو بتایا, کیا کہتے ہیں, پیچھے سے پانی کا ریلا آتا ہے. اور کورنگی کا جو روڈ ہے, جی ہاں, یہ کورنگی کراسنگ سے جانے کے لیے جو روڈ ہے اس روڈ پہ. اور آپ لوگ کہاں رہتے ہیں؟ ہم لوگ جیل روڈ پہ رہتے ہیں. تو وہ جیل روڈ سے وہاں تک پہنچے تھے, تو وہاں پھر یہ حال تھا جی کہ ہاں, تو ریلا تھا. تو پھر وہاں کے لوگ پہنچے تو وہ پیچھے سے ریلا آیا, وہ ان کو بہا کے لے گیا. اب پوری رات یعنی کہ ہم لوگ ڈھونڈتے رہے کہ ہمیں آخری کال وہیں سے ملی. وہاں بھی ڈھونڈا, آگے پیچھے بھی دیکھا, کہیں بائک خراب ہو گئی ہے, کسی شاپ پہ ہوں, ورک شاپ پہ ہوں, یا کسی کے گھر میں ہوں, تو کہیں نہیں پتہ چلا. جب صبح ہم اسی جگہ پہ پہنچتے ہیں تو وہاں ایک لڑکا ملتا ہے جو پوری رات کھمبے سے لٹکا رہا ہے. استغفر اللہ. پوری رات کھمبے سے لٹکا رہا ہے. اس نے بتایا ہے, کیا کہتے ہیں, ان کو ہم نے والدہ کی, بھائی کی تصویریں بھی دکھائیں, تو بولنے لگے ہم ان کے ساتھ ہی تھے, ان کو بچانے کی بہت کوشش کی. ان کے جو ایک بھائی تھا اور 2 دوست تھے, وہ بھی بہہ گئے اسی والدہ کو بچانے کے چکر میں. میرا بھائی بھی بہہ گیا. اور دوسرا کیا کہتے ہیں, اس لڑکے نے شناخت کی کہ ہاں یہ یہیں تھے. آپ کی والدہ کو بچانے کے لیے
جی آپ کے بھائی جو ہے وہ خود کو کنٹرول کر سکتے تھے، لیکن والدہ کو انہوں نے بتایا آپ کو؟ نہیں، وہ والدہ اب خود کو تو کنٹرول کر سکتے تھے، پر کیا کہتے ہیں جو دوسرے لڑکے تھے انہوں نے بھی کیا کہتے ہیں ہماری والدہ کی اور بھائی کی مدد کی. ان میں سے 3 لڑکوں میں سے ایک لڑکا بچا جو پوری رات کھمبے سے لٹکا رہا، استغفر اللہ. اور کیا کہتے ہیں 2 لڑکے میرے بھائی میری والدہ کے ساتھ بہہ گئے اور 2 لڑکے اور بہے. پھر اس کے بعد ان سے معلومات کی تو بولنے لگے ہاں یہی تھے. میں اچھی طریقے سے جانتا ہوں، اس وقت میں کسی کو بھول نہیں سکتا. مجھے ایک ایک پل میری زندگی میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا میں اس کو. پھر وہ وہاں سے بولا پانی کم تھا، ہم نے آپ کی والدہ کو اٹھا لیا تھا اپنے ہاتھوں پہ اوپر. تو ایک دم جب ہم واپسی کی طرف نکل رہے تھے تو پیچھے سے ریلا آتا ہے اور وہ ان کو بہا لیتا ہے. کندھے پہ سے والدہ گرتی ہیں تو وہ پہلے پانی چلے آتا ہے، اور پھر بھائی بھی کیا کہتے ہیں پیچھے سے کود جاتا ہے کہ میں اپنی ماں کو بچا لوں. I'm really sorry، لیکن میں خود بہت تکلیف میں ہوں یہ سب سننے کے بعد کہ I don't know. ناصرہ بی بی، آپ کے بھائی کی، میں خود یہاں پر بیٹھی ہوں آپ لوگوں کی مدد کرنے کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ رحم کرے، اللہ تعالیٰ ہمارے ماں باپ کو، ہمارے اپنوں کو محفوظ رکھے. لیکن جب آپ لوگ بات کریں تو میں سوچ کے مجھے تکلیف ہو رہی ہے کہ اس ماں نے، جس نے، ایک ماں کتنی محنت کرتی ہے اپنی اولاد کو پروان چڑھانے کے لیے، کتنی لمبی زندگی گزارتے ہیں ہمارے والدین تکلیف میں، اور ہم نہیں چاہتے کہ وہ بڑھاپے میں آئیں اور ان کو کسی بھی طرح کی تکلیف ہو. جیسے ہم بچپن میں ٹھوکر لگتی تھی تو ہمارے والدین تڑپ جاتے تھے، یقین کریں آج ایسا ہی ہوتا ہے. مطلب میری ماں کو ٹھوکر لگتی تو میرا دل پھٹنے کو آتا ہے کہ یا اللہ مما کو کچھ نہ ہو. تو جس طرح سے یہ لوگ بتا رہے ہیں ان کی والدہ نے جو اس لمحے اذیت گزاری ہوگی، جب آپ موت کو اتنے قریب سے دیکھتے ہیں اور آپ اتنے بے بس ہوتے ہیں کہ آپ کچھ نہیں کر پاتے، تو ایک لمحے کو سوچیں کہ وہ کس کرب سے اس لمحے وہ وہاں سے وہ گزر رہی ہوں گی. یا اللہ بس ہم سب پر اپنا رحم فرمائے. کیا عمر ہے آپ کے بھائی کی؟ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، وہ سلامت ہوں. 34-35 سال ہوگی، اس سے زیادہ نہیں. یہ شادی شدہ ہیں وہ، یہ ان کے بچے ہیں؟ جی، یہ 2 بیٹی انہیں کی ہیں. سو آپ بھی گئی تھیں بھائی کے ساتھ وہاں پر؟ نہیں، میں نہیں گئی. آپ نہیں گئی وہاں پر؟ صرف سب بھائی جا رہے تھے، گھر سے کوئی بھی نہیں جا رہا تھا. آپ لوگوں کو پھر کب پتہ چلا کس طرح سے ہوا ہے؟ جب ڈیڈ باڈی مل رہی تھی تو بھائی جان نے فون کر کے بھابھی کو بلایا تھا پہچاننے کے لیے، شناخت کے لیے بلوایا تھا. آپ کی والدہ کی شناخت؟ والدہ کی شناخت کے لیے. صحیح. اور کتنا مطلب شرمندگی ہو رہی ہے مجھے یہ جملہ، یہ سوال پوچھتے ہوئے کہ تھوڑی سی دیر ہم پانی میں ہاتھ رکھتے نا تو ہمارے ہاتھ بد شکل ہو جاتے ہیں، عجیب سا جلد خراب ہو جاتی ہے، حال بگڑ جاتا ہے، خد و خال بگڑ جاتے ہیں. تو وہ اس عمر، اس مطلب بڑھاپے کی عمر میں ویسے ہی انسان بڑا کمزور اور لاغر ہو جاتا ہے. تو وہ پانی میں رہیں جی. تو وہ کس حال میں ہوں گی؟ آپ نے دیکھا ان کو آخری وقت میں؟ نہیں، میں نے نہیں دیکھا، بھائی نے دیکھا ہے، بھائی بتا سکتے ہیں. پلیز یہ سوال نہیں کر رہے. میں معذرت چاہتی ہوں آپ سے، میں بالکل یہاں کسی کی دل آزاری کرنے کے لیے نہیں بیٹھی، لیکن یہ سب ہوا ہے ان لوگوں کے ساتھ، یہ سب لوگ اس تکلیف سے، اس اذیت سے گزرے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صبر دے. میں اپنے اس پلیٹ فارم کے ذریعے تعزیت کرتی ہوں آپ کی والدہ کی کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا کرے. اور ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں. میری آپ سب دیکھنے والوں سے دعا ہے کہ دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کے بھائی کو صحیح سلامت، یہ بچیاں ہیں ان کے سروں پر ان کے باپ کا سایہ سلامت رہے اور وہ واپس آئیں اور اپنے بچوں کی ذمہ داری خود وہ نبھائیں، ان کی خوشیاں بھی دیکھیں اور ان کے سروں پر اپنا ہاتھ بھی رکھیں. بھائی مجھے یہ بتائیں کہ
یہ آپ بتا رہے 25 تاریخ کو یہ حادثہ ہوا جی. ہے اور 26 کو آپ کی والدہ کی 29 کو 29 کو ملی جی. ہے وہ 9 محرم کو، جی. 9 محرم کو 4 دن بعد. 4 دن بعد. وہ بھی اپنی مدد آپ کے تحت. کیسے ڈھونڈا آپ نے انہیں؟ ہم نے مچھیروں کو بلوایا ابراہیم حیدری سے. اچھا. 15-20 مچھیرے آئے، وہ گئے پانی کے اندر، انہوں نے ڈوبا. جہاں پانی کم تھا وہاں ہم خود گئے اتر کے. اتنے کیچڑ میں ہم لوگ پھنس گئے. پھر خود ایک دوسرے کی اپنے آپ مدد کے تحت خود نکلے. ہماری مدد کے لیے کوئی نہیں آیا، نہ سندھ گورنمنٹ سے آیا کوئی. سندھ گورنمنٹ کا کوئی شخص آپ سے کوئی نہیں ملا؟ شخص نہیں تھا ہمارے ساتھ، کوئی پوچھنے نہ والا آرمی نہیں تھا. ہوتی ہے، صرف بڑے کوئی لوگ کچھ نہیں آتے ہوتا. تھے، اپنی موویاں اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کی، وہاں سے اپنے کلپ بنوائے اور چلے جاتے تھے. کوئی نہیں سن رہا، کوئی کسی کی بات نہیں کر رہا. صرف ہماری جو ہیلپ کی انہوں نے پی ٹی آئی والوں نے کی. جو سچ ہے وہ سچ ہے. وہ لوگ آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے انہوں نے ہیں. ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. جتنا ان سے ہو سکا ان لوگوں نے ہماری ہیلپ کی. ہمارے ساتھ وہ اندر ندی میں بھی اترے. تو ان 4 دنوں میں جب آپ روز جاتے رہے، بلکہ وہیں بیٹھے ہوں گے آپ کو گھر آنے کو تو دل نہیں کرتا ہوگا کہ اپنے مل جائیں وہاں جب سے. وہاں کے رہائشی ہم سے کہتے تھے، اندھیرا زیادہ ہو جاتا تھا کہ بھائی اب کیا فائدہ یہاں بیٹھنے سے، صبح آ جائیے گا. پھر ہم صبح چلے جاتے تھے، پھر رات ہوتی پھر گھر آ جاتے تھے. ہماری کسی نے کوئی ہیلپ نہیں کی، کسی نے کچھ نہیں کیا. پھر انہوں نے پی ٹی آئی والوں نے. وہ 4 دن کتنے لمبے ہوں گے نا، جو گزر ہی نہیں رہے ہوں گے آپ لوگوں کے. وہ اذیت نہیں ختم ہو رہی ہوگی. اللہ تعالیٰ ابھی بھی نہیں ہو رہی ہماری اذیت ختم، کیونکہ ہمارا بھائی نہیں مل رہا. پانی کچھ نکلا ہے، کم ہوا ہے اس ندی سے؟ پانی کم ہوا ہے. تو ابھی بھی کوئی آفیشیل کسی طرح کی کوئی بات آپ لوگوں سے نہیں ہوئی کہ کسی طرح سے ان کو ڈھونڈا جا سکے؟ اور بھی وہاں سے لوگوں کی باڈیز نکلی ہیں اس ندی؟ بہت باڈیاں نکلی ہیں. ہم نے خود ایک ایدی اہلکار کے ساتھ مل کر، صرف ایدی کا ایک اہلکار تھا وہ جو ہمارے ساتھ کام کر رہا تھا، تو اس نے کیا کہتے ہیں نا اس دن بائکیں نکلوائیں. تو ہم نے اس کے ساتھ خود مل کے 8 جنوں نے اس کے ساتھ مل کے 14-15 بائکیں نکالی اس ندی سے. اور تقریباً ابھی بھی اس میں بائکیں پڑی ہوئی ہیں. یہ ایسا لگتا ہے کہ ایک رکشہ بھی پڑا ہوا ہے جس کی چھت نظر آتی ہے. اور رکشہ خالی تھوڑی ہوگا، اس میں کوئی نہ کوئی تو ہوگا، کسی کا تو ہوگا. کسی کے بچے، کسی کے اپنے، اس کی نظر ہو گیا. میں کیا کہوں، میں کس سے بات کروں؟ بس میں التجا کروں گی اس وقت ان لوگوں کی طرف سے ہاتھ جوڑ کے، ان لوگوں سے جو ان کی مدد کر سکتے ہیں، جو ان کے بھائی کو، یہ جو بچیاں یہاں بیٹھی ہیں، اللہ کرے کہ ان کو دیکھ کر شاید آپ لوگوں کو ترس آ جائے ان بچیوں پر، کہ ان کے والد کو ڈھونڈنے میں آپ لوگ مدد کر سکیں. وسیم ان کا نام ہے، اور اتنے 25 اگست کی بارش میں جو ہے ان کے ساتھ 27 اگست کی بارش کا آپ کہہ رہے ہیں، 25 اگست کو کی یہ جو ہوا ہے. بارش ہوئی تھی شام میں، پورے دن ہی چلی تھی، جو شام میں تیز آپ ہوئی کے تھی. پاس کوئی تصویر یا کوئی ایسی چیز ہے ان کی موجود؟ لیکن ابھی تو نہیں. ابھی نہیں ہے، لیکن میں ان سے ریکویسٹ کروں گی، میں وہ منگوا لوں گی. میں کل آپ لوگوں کو دکھا دوں گی کہ اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے، اللہ نہ دعا کرتے ہیں ہم کہ اللہ کرے کہ وہ محفوظ ہوں، کہیں کسی کو مل گئے ہوں کسی زخمی حالت میں، یا اکثر انسان اس کنڈیشن میں ہو جاتا ہے کہ وہ خود کو سنبھال نہیں پاتا کیونکہ اتنی اذیت اور اتنی تکلیف سے گزرا ہو. معجزے ہوتے ہیں، اللہ معجزے کرتا ہے، اپنے پیاروں کو ملواتا ہے اپنے پیاروں سے. تو ہم بھی یہ امید کرتے ہیں کہ یہ لوگ اپنی ماں کے دکھ سے گزرے ہیں. اب اللہ تعالیٰ ان کے دکھوں کا مداوا، بے شک رب بہتر جاننے والا ہے، ان کا بھائی ان کو ضرور ملے گا. اچھا، اب بچے بھی ہیں ان کے، وسیم صاحب جو اس ندی میں بہہ گئے. میری ہمت نہیں ہو رہی کہ میں بچوں سے بات کر سکوں، لیکن میری ذمہ داری ہے کہ مجھے بات کرنی ہے ان سے. تو میرے ساتھ ان کے 2 بچے ہیں. ان کی جو بیگم ہیں، جو ان کی والدہ ہیں، جو ان کی بیوی ہیں، وہ اس کنڈیشن میں ہی نہیں ہیں. وہ اتنے صدمے میں ہیں کہ وہ بات نہیں کر سکتی تھیں، وہ یہاں پر نہیں آئی ہیں. لیکن ان کے بچے، بیٹیاں ہیں، 2 بیٹیاں ہیں ان کی. اچھا، السلام علیکم بیٹا.
کیا نام ہے آپ کا؟ شزا. شزا. شزا آپ تو بہت پیاری ہیں ماشاءاللہ. آپ کی عمر کیا ہے شزا؟ 7 سال کی ہیں آپ. اچھا, اور ان کا کیا نام ہے آپ کی چھوٹی سسٹر کا؟ شانزے. شانزے. السلام علیکم شانزے, ادھر آئے میرے پاس. شانزے تو اتنی پیاری ہیں, اور شانزے نے اتنے اچھے سے تیار ہوئی ہوئی ہیں شانزے ماشاءاللہ. ہاں شانزے السلام علیکم. اچھا شزا, آپ کی بابا سے کب ملاقات ہوئی تھی؟ جس دن وہ گم ہوئے تھے نا, تو میری چھوٹی بہن کو فیور ہو رہا تھا. اچھا. جس دن وہ جا رہے تھے نا, تو میری چھوٹی بہن کو فیور ہو رہا ہوتا, تو اس دن کو رات میں گئے تھے وہ لوگ. اس دن آپ نے بابا سے ملی تھی. کہاں ہیں آپ کے بابا؟ کورنگی میں ہے نا, ندی کے اس کے ریلے کے مارے وہ بہتے ہوئے چلے گئے. آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ آپ کے بابا جلدی سے واپس آ جائیں آپ کے پاس؟ آپ کو پتہ ہے نا, جب بچے دعا کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اب تو یہ تو میرا بہت پیارا بچہ ہے, اس نے مجھ سے دعا مانگی ہے تو میں ان کی دعا تو ضرور پوری کروں گا. تو آپ بابا کے لیے دعا کرتی ہیں کہ بابا واپس آ جائیں نا جلدی سے؟ ہاں, ہم سب آپ کے بابا کے لیے دعا کریں. تو جو اس وقت سب دیکھ رہے ہیں, آپ ان سے بھی کہیں کہ وہ آپ کے بابا کے لیے دعا کریں. اپنے بابا کا نام بتائیں اور سب سے کہیں, وہ جو سامنے والے انکل ہیں نا, آپ ان کی طرف دیکھیں اور آپ کہیں اپنے بابا کا نام بتائیں اور سب سے کہیں کہ آپ کے بابا کے لیے دعا کریں. کہیے. میرے بابا کا نام وسیم ہے. دیکھیں وہ انکل کو دیکھیں آپ اور کہیے, بتائیے. میں اپنے بابا کا نام میرا وسیم ہے, اور کان میں آپ سب لوگ میرے بابا کے لیے دعا کریے گا. آمین. سب شزا کے بابا کے لیے دعا کریں کہ شزا کے بابا جلدی سے شزا کے پاس واپس آ جائیں تاکہ وہ شزا کے ساتھ کھیلیں, شزا کو باہر لے کے جائیں. بچے ہیں, اللہ تعالیٰ بس ان لوگوں کی زندگی میں ان کے یہ رشتے سلامت رکھے. اچھا بھائی, میں اس وقت بڑا امپورٹنٹ ہے یہ چیز کہ ہم اپنے جذبات کو کنٹرول کریں, اور جو یہ لمحہ ہے, یہ وقت ہے, ہم اس کو فائدہ اس طرح سے اٹھا سکیں کہ جو حکومتی نمائندے ہیں, آپ کن کن لوگوں سے اس وقت اپیل کرنا چاہیں گے؟ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ پلیز کہیے, بتائیے ان لوگوں تک, اپنی آواز پہنچائیے. مطلب ہماری مدد ہونی چاہیے. وہاں پولیس اہلکار کھڑے ہوئے, ان سے بولتے ہیں کہ بھائی کسی کو فون کر کے بلا دیں, کسی ریسکیو کو بلا دیں. وہ بولتے ہیں ہمارے پاس نمبر نہیں ہے, کوئی ریسکیو نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. پی ٹی آئی والوں نے ایدی کے ریسکیو بلوائی, ان کی بورڈ آئی, وہ تھوڑی سی دور چلی, وہ ڈیمیج ہو گئی, پھر رک گیا کام. فیصل بھائی ہم سے کل بات بھی کر رہے تھے, اور وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ یقیناً وہ کتنا کام کر سکتے ہیں لوگوں کے لیے, جتنا ہو سکتا ہے وہ لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. وہ خود بھی اس وہاں نیوی کے بغیر کام نہیں ہے. نیوی کے ریسکیو آئے گے تو کام ہوگا. پتہ نہیں اور کتنے لوگ وہاں پھنسے ہوئے ہیں, کہاں ہیں کہاں نہیں ہیں. وہاں تو اپنی مدد کے تحت کام ہو رہا ہے. جو نکل جاتا ہے اس کو باہر نکال لاتے ہیں, شناخت ہو جاتی ہے تو وہ اس کے لواحقین لے جاتے ہیں, نہیں تو ایدی والے لے جاتے ہیں. نیوی کے بغیر وہاں کسی کا کام نہیں ہے. نیوی کام کرے گی تو کام ہوگا, سندھ گورنمنٹ کام کروائے گی تو کام ہوگا, نہیں تو وہاں کچھ بھی نہیں ہے. پرائم منسٹر صاحب سے, چیف جسٹس صاحب سے, سی ایم صاحب سے آپ ریکویسٹ کرنا چاہیں گے کہ ڈیفینیٹلی وہ آپ کی مدد کے لیے ٹیم سے مدد لیں اور آپ لوگوں کے بھائی کو جو ہے وہ ڈھونڈا جا سکے. کتنی مدد مانگے, ان سے کوئی سنتا ہی نہیں ہے. وہاں چلے جائیں, وہاں چلے جائیں. ہمیں ایک پریشانی کے عالم میں, کیا ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہاں یہ حادثہ ہوا ہے, کیا ہوا ہے کیا نہیں, کچھ نہیں پتہ. یہ سو رہے ہیں گھروں میں بیٹھ کے. 2-3 دن تک تو یہی پتہ چلتا رہا کہ یہاں پہ کوئی حادثہ ہی نہیں ہوا. پوچھ رہے ہیں بھائی بتا دو کوئی حادثہ ہوا ہے, تو بتا ہی نہیں رہے کہ یہاں حادثہ ہوا ہے. نہیں بھائی یہ تو بند ہے راستہ, حادثہ ہی نہیں ہوا, حادثہ ہی نہیں ہوا, یہی بات ہو رہی تھی. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو توفیق دے اور ہم پر رحم کرے, ان لوگوں کے عذاب سے ہم سب کو محفوظ رکھے. یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں اپنے منصبوں پر, دعا کر سکتی ہوں میں اس لمحے جب سب درد دل رکھتے ہیں اور اس وقت سارے یہاں پر اذیت میں بیٹھے ہیں. آپ لوگوں سے ایک بار پھر میں آپ کی والدہ کی تعزیت کروں گی اور آپ کے بھائی کے لیے دعا کروں گی کہ وہ جلد سے جلد واپس آئیں, آپ لوگوں کے گھر کی خوشیاں واپس لوٹیں. اور اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے کہ آپ اپنی والدہ کا غم برداشت کر سکیں. اور اللہ تعالیٰ بس میں
बेटियां ना बाप के बगैर नहीं रह सकते। उड़ान नहीं भर सकती, उनको ज़रूरत होती है उस साए की, उस रिश्ते की जो उनको ये बताए कि मैं हूँ, तुम आगे बढ़ो। अल्लाह ताला इनके वालिद को सलामत रखे, वो जल्द अपने बच्चों के पास वापस आएँ। मैं एक ब्रेक लूँगी और मिलूँगी आपसे ब्रेक के बाद जी उठा पाकिस्तान में। नाज़रीन, एक बार फिर से आपको जी उठा पाकिस्तान में खुशामदीद कहते हैं और बड़ी हिम्मत के साथ ये भी एक ज़िम्मेदारी है कि जिस भी पैराहे में रहते हुए आप लोगों की मदद कर सकें वो आप कर सकें। तो आज अपनी टीम के साथ मिलकर वो लोग जिनकी इस बारिश की वजह से जो नदी नालों में तुग़यानी आई और उनके अपने इस फ्लड में, ये जो ओवर फ्लो होने की वजह से ये जो सैलाबी कैफियत हुई, इसमें वो बह गए, उनके अपने प्यारे जो मिसिंग हैं उनको ढूंढा जा सके। कुछ के प्यारे मिल गए, उन्होंने उनको दफना दिया, कुछ अभी भी मिसिंग है, वो नहीं मिल सके। तो इसी हवाले से आज एक फ़ैमिली मेरे साथ मौजूद है। ब्रेक पे जाने से पहले भी इनसे बात हो रही थी। वसीम साहब हैं जो रास्ते में थे, जा रहे थे अपनी वालदा के साथ और इस रेले में वो बह गए। वालदा उनकी मिल गई और 4 दिन बाद उनकी बॉडी मिली और उनकी तदफीन हो चुकी है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। जो वसीम हैं, जो अपनी माँ को बचाते हुए जो इस बह गए इस सैलाबी रेले में, उनका कुछ पता नहीं चल रहा। तो वसीम के भाई नदीम मेरे साथ मौजूद हैं और नासरा बीबी मौजूद हैं। नासरा बीबी, कितने बहन भाई हैं आप लोग? हम 9 बहन भाई हैं। 9 बहन भाई हैं। तो ये जो आपके भाई हैं वसीम, ये सबसे छोटे हैं? चौथे नंबर पे हैं। चौथे नंबर पे हैं। एक भाई इनसे छोटा है, बाकी चौथे नंबर पे भाई हैं। अच्छा, तो कितने भाई हैं आपके? 5 भाई हैं। 5 भाई हैं। तो भाई तो बहनों का मान होते हैं, बड़ी मोहब्बत होती है। आप छोटी हैं उनसे? मैं बड़ी हूँ। आप उनसे बड़ी हैं। तो जो बड़ी बहन होती है वो तो वैसे भी उसके अंदर वो एक माँ वाली फीलिंग होती है अपने भाइयों के लिए, अपने छोटे बहन भाइयों के लिए। तो आपके लिए वसीम भी ऐसे ही होंगे जैसे बच्चे होते हैं, उनसे ऐसी मोहब्बत, ऐसे ही मोहब्बत करते हैं। सुकून से नींद तो नहीं आई? बिल्कुल भी नहीं। मतलब मैं इस वक्त आपसे क्या बात करूं कि आप वालदा का गम, एक माँ औलाद का कलेजा फटता है कि सर से साया चला गया, माँ नहीं रही। हाँ, दुख कर लेता है इंसान, बैठ जाता है। एक मान होता है कि मैं अपने मैके जा रही हूँ, मेरी माँ। अल्लाह ताला आपके भाइयों को सलामत रखे, आपका मैका सलामत रखे कि आप भाइयों के पास आती हैं। लेकिन वो जो माँ की रौनक होती है वो तो घर में कहीं नज़र नहीं आ रही। माँ का दुख नहीं कर सकते आप लोग भाई की परेशानी में। अल्लाह ताला रहम करे आप सब पर, हम सब पर। और ये तो सिर्फ एक फैमिली है, इन जैसी पता नहीं कितनी फैमिलीज़ हैं जो इस वक्त अपने प्यारों को ढूंढ रही हैं। और इतने लोग तो ऐसे हैं जो बेसरो सामान सड़कों पर हैं, जिनके पास जो सारी ज़िंदगी उन्होंने मेहनत करके कुछ बचा के अपने लिए एक 4 दीवारी बनाई थी सर छुपाने के लिए, वो बह गई, वो ख़त्म हो गई इस बारिश में, इस सैलाब में। लेकिन उनकी अब मदद कौन करेगा? मेरे साथ एक कॉलर भी है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। जी कौन है हमारे साथ? ये मैं तलत अहमद बात कर रहा हूँ कराची। जी तलत साहब, कहिए। आपका मैं प्रोग्राम देख रहा हूँ और आपने बिल्कुल अभी सही कहा ज़रा देर पहले कि ये तो एक फैमिली है और उस फैमिली के चंद अफराद हैं जिनको आपने यहाँ बिठाया है और एक तरह से आप नुमाइंदगी कर रहे हैं उन तमाम लोगों की जो स्पेशली कराची में या पूरे पाकिस्तान में जो लोग इस हादसा का शिकार हुए हैं इन हालात में। जी। मैं ऐसे हर साल हम देखते हैं इस तरह के प्रोग्राम्स और जिसके अंदर लोग ताज़ियत करते हैं, लोग हमदर्दी करते हैं, लोग गाइडेंस देते हैं, लोग रहनुमाई करते हैं। मैं आपसे कहूँगा कि प्रोग्राम के बीच में या आखिर में आप दुआए मग़फ़िरत कराएं, गायबाना जैसे नमाज जनाजा होता है ना, इस गवर्नमेंट का, सिंध गवर्नमेंट का और उन तमाम इदारों का जिसकी लापरवाही की वजह से ये हादसा होते हैं।
ज़रूर कीजिए, एक जो है ना दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इनको ज़िंदा करे, क्योंकि तुम सब मरे हुए हैं, जिसकी वजह से ये सारे मामलात होते हैं और कंटिन्यूसली होते हैं और हर बार होते हैं और मुसलसल होते हैं। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह। सही कहा आपने, और काश मैं ये कह सकती कि ये आखिरी बार हुआ है, क्योंकि जो नाअहली है, जो बदबख्ती है इस वक्त, उसमें तो हम ये कह ही नहीं सकते कि ये हमारे साथ हो गया, हमारे लोगों के साथ हो गया और ये अब शायद नहीं होगा। लेकिन अभी पता नहीं हमें कब तक इस कर्ब से गुज़रना होगा, और ये मुर्दा दिल रखने वाले लोग जो हमारे सरों पर मसल्लत हैं, अल्लाह ताला इनसे हम सबको महफूज रखे और इनको हिदायत दे। ये वसीम आपके भाई की पिक्चर्स हैं? जी, ये देखिए, ये एक रौनक चमकता हुआ ये चेहरा, मेरी ये मम्मी ये वालिदा आपकी है। वालदा है। अल्लाह ताला इनकी ये मग़फ़िरत। वसीम की बेटी है, इनकी गोद में शान से। ये है वसीम, जी, जो ये कोरंगी क्रॉसिंग पर उस नदी के बहाव में बह गए, अपनी वालदा को बचाते हुए ये भी अपना बैलेंस नहीं रख सके, और ये भी उस फ्लो की वजह से कहाँ हैं कुछ नहीं पता। 4 दिन बाद इनकी वालदा की बॉडी रिकवर हुई है। वालिदा को इन बेटों ने मिट्टी के हवाले कर दिया है, लेकिन इनका भाई ये जो वसीम है, जो अपने 2 बेटियों के साथ, इनकी बेटियां इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, ये नहीं मिल सके। वसीम, आप इनकी तस्वीर देख लीजिए। अगर कहीं अल्लाह करे, अल्लाह ताला सलामत रखे उन लोगों को जो मदद करते हैं दूसरों की, जो उनकी हिफाजत करते हैं, अगर ये आपको कहीं भी ये मौजूद हैं तो प्लीज़ हमसे रब्ता कीजिए, आप इनके भाई से रब्ता कर सकते हैं। नदीम साहब, मुझे ये बताइए, आप खुद जेल चौरंगी पर रहते हैं, तो आपके इलाके की क्या हालत थी इन बारिशों की वजह से? वही हालत थी जो सब पूरे कराची की तो हालत है। आप लोग जो रोज़ जाते थे इस बारिशों में, तो आप लोगों के लिए तो जाना भी बहुत मुश्किल होता होगा वहाँ तक जाना। बस वो पहुंचना पड़ता था, जैसे भी पहुँचे। अभी जो बीच में जो बारिश हुई है, कितनी तेज़ बारिश हुई है, पूरी तेज़ बारिश में हम लोग वहीं खड़े हुए थे कि बस यही दुआ कर रहे थे, अल्लाह कहीं से हमारी मदद हो जाए, हमारी मदद। अल्लाह ताला आप लोगों को हौसला दे। आप लोगों को बहुत छोटे लफ्ज़ हैं, बेमायने लफ्ज़ हैं जो इस वक्त मैं अदा कर रही हूँ। एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसा नाम इस वक्त मेरे साथ ऑन कॉल मौजूद है, जिनका नाम लेते ही ना दिल को एक तसल्ली, एक तशफ़ी मिलती है कि कम से कम अल्लाह का इतना रहम है हम पर, किस तरह के प्यारे लोग हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल ईदी हैं हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। वालेकुम सलाम। फैसल भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। फैसल भाई, हाथ जोड़कर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रही हूँ, मेरे साथ एक फ़ैमिली मौजूद है। 25 अगस्त को होने वाली बारिश में इनके भाई इनकी वालिदा के साथ जा रहे थे एक पुरसे में, और उस जो तुग़यानी आई है नदी में, इनकी वालिदा डिसबैलेंस हुई और उनको बचाते हुए इनके भाई भी उस नदी में बह गए। 29 को बहुत ढूंढने के बाद, बहुत परेशानी के बाद इनकी वालिदा मिल गई, जिनको इन्होंने मिट्टी के हवाले कर दिया, लेकिन अभी तक इनके भाई का कुछ पता नहीं है। फैसल भाई, आप क्या मदद कर सकेंगे इनकी? हमारे लड़के इनके साथ काम करते रहे हैं और हमने भी इनके साथ काम किया था। हम दोबारा से जो है वो मैं एक टीम, अब काफ़ी टीम फारिग हो गई हैं सारी, तो मैं अच्छी वाली जो टीम है इनसे बात करके वो पॉइंट लोकेशन देख के, क्योंकि अब्बास टाउन में जो डूबे थे वो केमानी से निकले हैं, मतलब तकरीबन 25 किलोमीटर दूर से निकले हैं। उफ। तो वो जो अब्बास टाउन में एक बाप बेटा और उसके एक पड़ोसी था, उसको जो है वो हमने केमानी से जाके निकाला है, और वो भी जाल लगा हुआ था ना, तो फिर वो समंदर की तरफ चले जाते। तो इनको हम दोबारा से कोशिश करते हैं, क्योंकि हम देखने जो गए थे ना समंदर की तरफ, ये इसी तरह देखने गए थे कि ये समंदर की तरफ कोई ना निकल गया हूँ। खैर हमें वहाँ पे मिले तो नहीं, लेकिन दोबारा से जो है वो मैं हमारी टीम को लगाता हूँ, बेचारों की जो तकलीफ कम हो सके, क्योंकि इंसान तकलीफ में होता है तो उसका अंदाज़ा हम नहीं लगा सकते। बिल्कुल। फैसल भाई, ये आपको किस तरह से कांटेक्ट कर सकते हैं कि ये आपसे कांटेक्ट में रहें और इस सारे मामले में आप इनकी मदद कर सकें? ये कोरंगी वाली साइड पे हुआ है ना? जी, कोरंगी की तरफ हुआ है जी। फैसल भाई, तो ये वहाँ का जो MP है प्रोविंशियल असेंबली का राजा अजहर, ये उनके रास्ते में है जहाँ मुझे ख्याल है।
जी, मैं अभी कोशिश कर रही हूँ कि मैं उनसे भी बात कर सकूँ, वो भी हमारे साथ ऑनलाइन आए। तो आप ये कह रहे हैं ये उनसे राब्ते में रहे और आप अपनी टीम वहाँ भिजवा देंगे? हाँ, वो ही हमारे टीम के साथ, उनकी असल में वहाँ की लोकल टीम है, उनके लड़के हैं जो हमारा साथ देते हैं, वो अंदर जाते हैं और हमें फैसिलिटेट करते हैं कि किस तरीके से काम करना है। और ये मलिर नदी का एरिया बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा झाड़ियाँ हैं अंदर, जी। मतलब मैं समझता हूँ कई स्क्वायर किलोमीटर के अंदर जो है ये फैला हुआ है। तो इसमें पैदल लोगों की भी सर्च जो है वो करनी पड़ेगी, जो हमारे साथ कश्ती में जाएं और इन झाड़ियों के अंदर जो है वो वॉक करके जाके देखें कि किसी जगह फंसा हुआ ना हो कोई। अच्छा, बिकॉज आपके पास भी गोताखोर मौजूद हैं, प्रोफेशनल्स मौजूद हैं। मैं सिर्फ अपनी इंफॉर्मेशन के लिए पूछ रही हूँ कि बिकॉज हमने इस मुश्किल वक्त में अपनी पाकिस्तान रेंजर्स को, फ़ौज को देखा सड़कों पर, तो आपने पाकिस्तान नेवी की भी मदद ली है इस हवाले से, ताकि लोगों को जो है जितना वक्त गुजरेगा उतनी उम्मीद टूटेगी और इनको ज़िंदा बचाया जा सके? हाँ, ये अगर जिंदा होते ना तो अब तक कहीं ना किसी से स्पॉट हो चुके होते हैं, क्योंकि यहाँ पे सर्चिंग अच्छी खासी हुई है और एक एक दिन में 2-2, 3-3 दफा भी सर्चिंग हुई इस एरिया के अंदर। अब तो पानी काफी हद तक कम है और जो ग्राउंड है वो बहुत ज्यादा ऊपर की तरफ आ गया है, तो इसमें पैदल सर्च करना पड़ेगी। कुछ जगहों पे नीचे उतर के अभी जो हमें मिली है ना वो भी झाड़ियों से इसी तरह मिले कि कीचड़ में फंसे हुए थे और उनको निकालना भी बहुत मुश्किल हो रहा था। अच्छा, कितनी लाशें अभी तक आप निकाल चुके हैं, कितनी बॉडीज निकाल चुके हैं आप लोग? एग्जैक्ट फिगर तो नहीं है, लेकिन मेरे पास अंदाजे के हिसाब से 7-8 हमने जो 8-9 जो है वो हमने मलीर और लियारी दोनों तरफ से निकाली है। अच्छा, और क्या कोई शख्स आपको जिंदा भी मिला जिसकी सांसें चल रही हो या जख्मी हालत में हो? अच्छा, कोई ऐसा मौजज़ा भी देखा आपने? जिंदा जो है वो पानी कम होने के बाद वो खुद ही निकले हैं और उन्होंने आके हमें बताया कि मैं यहाँ फंसा हुआ था, मेरे साथ दूसरे फंसे हुए थे, तो वो भी हमारे साथ चले थे। मैं ख्याल से इनका भी कोई जानने वाला एक जिंदा निकला है, आप इनसे शायद पूछें। ऐसा हुआ है भाई कुछ? नहीं, हमारे जानने वाला नहीं है। हमारे साथ जो वहाँ खड़े हुए थे उनमें से किसी उनमें से एक भाई निकला है और उनके भी एक भाई का अभी तक नहीं पता। तो राजा हसन साहब ने उनको टेंट वगैरह लगा के दिया है, उनकी तो पूरी फैमिली वहीं रुकी हुई है नदी के साथ। अल्लाह ताला रहम करे। बहुत बहुत शुक्रिया फैसल भाई, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, हिम्मत दे कि आप इन तरह के लोगों की और मुश्किल में लोगों की मदद कर सकें। मैं एक ब्रेक ले रही हूँ और ब्रेक के बाद आप OPD ऑनलाइन देख सकेंगे और फिर आपसे मुलाकात होगी। हमारे साथ रहिए। कराची को ओन करना है, कराची को ओन करना है, इसकी आवाज़ें हम बहुत सुनते हैं। बेशुमार स्टेक होल्डर्स हैं जो ये दावा करते हैं कि हमारा शहर है तो उसको अपनाइए भी, उसका ख़याल भी रखिए, उससे मोहब्बत भी कीजिए, यहाँ जो बसने वाले हैं उन पर रहम भी कीजिए। वो आपके टैक्स पेयर हैं, जो आपने उनके साथ सलूक किया है इस वक्त। ये जो गुज़िश्ता बारिशें हुई हैं इसकी वजह से कराची में शदीद माली और जानी नुकसान हुआ। माली नुकसान तो एक तरफ, उसका तो खमियाजा कैसे हम पूरा करेंगे, लेकिन जो लोगों का जानी नुकसान हुआ है उसका ज़िम्मेदार कौन है, ये एक सवाल है जो इस वक्त हर शख्स, हर पाकिस्तानी कर रहा है कि जो कराची में हलाकतें हो गई इस बारिश की वजह से, इसका आखिर ज़िम्मेदार कौन है? कोई है इतना दर्द दिल रखने वाला जो ये कहे कि मैं कुछ नहीं कर सकता तो कम से कम मैं इस ओहदे से जो है वो अपने आप को छोड़ता हूँ, इस कुर्सी को खाली करता हूँ और ये कह दे कि हमारी वजह से कम हम अपने शहर का ख्याल नहीं रख सके जिसकी वजह से लोगों की जानें चली गई। इतनी किसी के अंदर शर्म अगर हया है तो शायद मुझे ये एहसास हो जाएगा कि अभी भी लोगों के दिलों में इंसानियत मौजूद है। मेरे साथ वो फैमिली मौजूद है जिनके अपने घर के 2 मेंबर, इनकी वालदा और इनके भाई, जो नदी में तग़यानी आई थी कोरंगी क्रॉसिंग में, उसमें वो लोग बह गए थे। वालदा की बॉडी मिली, 4 दिन बाद उनकी तदफीन हो गई। भाई इनके अभी तक नहीं मिल सके। वसीम नाम है। मैं अभी अपनी टीम से रिक्वेस्ट करूंगी कि एक बार फिर से वसीम के पिक्चर्स जो हैं वो चला दें, ताकि अगर कि ये हैं वसीम साहब जिनकी 2 बेटियां, वो भी मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। ये नहीं मिल सके। 25 अगस्त को जो तग़यानी आई थी कोरंगी क्रॉसिंग की, उसमें ये बह गए थे। ये वालदा हैं,
یہ انتقال کر گئی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. اور یہ وسیم ہے جو اب تک نہیں مل سکے. جی ٹی وی لمحہ بلمحہ آپ کو کوریج دیتا رہا کہ شہر کی کیا صورتحال ہے بارش کی وجہ سے, چاہے سرجانی ہو, چاہے ندیوں میں طغیانی ہو, ڈیفنس کا حال ہو, آپ کو اپڈیٹ کیا ہمارے رپورٹرز نے, ہمارے کیمرہ مینز نے. میں ڈیفینیٹلی ان کی بھی محنت کو سراہوں گی اور میں ان کو بھی اپریشیٹ کروں گی کہ ان مشکل حالات میں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اپنے گھروں کو آ جائے, یہ ہمارے رپورٹرز اور کیمرہ مینز ہیں جو سڑکوں پر نکلتے ہیں اور آپ لوگوں کو اپڈیٹ دیتے ہیں. ہمارے سینئر رپورٹر ہیں اور یہ جو گزشتہ بارشیں ہوئی اس میں آپ کو تمام تر اپڈیٹس دیتے رہے. اس اسکرین کے ذریعے ہمارے ساتھ موجود ہیں رضوان احد. السلام علیکم رضوان, بہت بہت شکریہ. وہ لوگ جنہوں نے ابھی ہمیں دوبارہ جوائن کیا ہے, یہ جو ہم تمام تر منظر اس وقت آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں یا جو بھی تفصیلات آپ کو رضوان بتا رہے ہیں کہ لوگوں نے اپنی جانیں دی ہیں. ناصرہ بی بی, آپ مجھے ابھی بریک میں بھی کہہ رہی تھیں کہ آپ کچھ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہیں, اپیل کرنا چاہتی ہیں, تو میں ضرور چاہوں گی کہ آپ اس والے کیمرے میں دیکھیں اور لوگوں سے اپیل کریں, کہیں ان سے پلیز ہمارے بھائی کی مدد کیجیے, ہماری مدد کیجیے. گورنمنٹ تو کچھ بھی نہیں کر رہی ہے. میں گورنمنٹ سے کہنا چاہتی ہوں کہ ان سب کی مدد کیجیے اور اس پاکستان کو صحیح کریں. صحیح, یہ ایک بہن کی پکار ہے کہ وہ آپ لوگوں سے یہ کہہ رہی ہے کہ میں مشکل میں ہوں, میں تکلیف میں ہوں, اور ابھی تو وہ لوگ جن کا نقصان ہو گیا اس کا تخمینہ نہیں لگایا جا سکا, اور یہاں پر جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے پیارے, ان کی فیملیز, ان کے بچوں, ان کی نگہداشت, ان کا گھر کا سارا کچھ کیسے ہوگا, کس طرح سے اس چیز کو مینیج کیا جا سکے گا. میں ندیم بھائی آپ سے جانوں گی, جو آپ کے بھائی ہیں وسیم بھائی, وہ کیا کام کرتے تھے؟ جنریٹر الیکٹریشین تھے. جنریٹر الیکٹریشین تھے. تو آپ لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں, جوائنٹ فیملی آپ کی؟ جی جوائنٹ, مطلب یہ کہ بس کما کے مہینے کا جو گزر بسر ہوتا ہے ایسے زندگی گزر رہی تھی. جی سو اللہ کرے وہ واپس آئیں, ورنہ ان بچوں کے لیے اور ان کی بیگم کے لیے زندگی آگے بڑی مشکل ہے. میں ان جملوں کا استعمال کر رہی ہوں بیکاز یہی حقیقت ہے. میں رضوان آپ سے جاننا چاہوں گی, جس طرح آپ بتا رہے تھے کہ حکومت کی نااہلی ہے, جاتے کیوں نہیں ہیں یہ لوگ, مطلب کیوں, کب جائیں گے, کب جان چھوڑیں گے؟ ہمارے وہ تو وسیم اختر تو شکر ہے وہ شخص گیا, اس نے کچھ رحم کیا, وہ بھی کیا گیا, اس کا ٹینیور پورا ہوا, لیکن یہ کیا ہے سب صورتحال؟ ثنا, اس کراچی کو سب کو بولتے تو سب ہیں اون کرنے کا, لیکن اس کراچی کو اون کوئی نہیں کر رہے. اگر جہاں مسائل کی بات آتی ہے تو اس کراچی کو کوئی اون نہیں کرتا ہے. اس کراچی کو کیش کرانا ہوتا ہے, جب یہاں سے لاکھوں روپے ٹیکس لینا ہوتا ہے تو ہر شخص اس کراچی کو اپنا کہتا ہے. خاص طور پہ اگر بات کی جائے تو کراچی میں دیکھیں خاص طور پہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی, دو سیاسی جماعتیں ہیں جن کے جو اسٹیک ہولڈر اپنے آپ کو اس کراچی کا کہتے ہیں. لیکن پوری بارش میں نہ میئر کراچی کہیں نظر آئے, نہ بلدیاتی نمائندے کہیں نظر آئے, نہ کوئی چیئرمین نظر آیا. ہم سرجانی گئے جب پہلے تیسرا اسپین چل رہا تھا, ثنا اتنا برا حال تھا, لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں تھا, لوگ پکار رہے تھے. وہاں پر پی ٹی آئی کا ایم پی اے تھا, پی ٹی آئی کا ایم این اے تھا. 5 دن بعد وہ وہاں پہنچا تو لوگوں نے اسے گھیر لیا کہ بھائی 5 دن میں ہمارے لوگ مر گئے, ہماری بچے مر گئے, ہمارے گھر کا سامان سارا چلا گیا. لیکن کوئی حکومتی مشینری ہمیں کراچی میں اس دفعہ بارش میں بالکل نظر نہیں آئی. بیان تو ضرور ہے, بیان بازی کی تیاریاں کر لی گئی ہیں, ریڈ ایمرجنسی لگا دی گئی ہے, کے ایم سی میں بھی تمام اسٹاف کو بلائے, لیکن سڑکوں پر لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اپنے مشکلوں سے لڑ رہے تھے, لیکن کوئی ان کی مدد. لیکن آپ کو یہاں سی ایم کو ایک تو ضرور, ایک بار وہ نکلے تھے, نہیں وہ رین کوٹ بھی پہنے انہوں نے اور انہوں نے بوٹس بھی پہنے اور وہ نکلے, بالکل نکلے. ان کا بڑا احسان ہے ہم پر کہ وہ ناصر شاہ صاحب, سی ایم صاحب, وہ نکلے, انہوں نے رین کوٹ بھی پہنا, انہوں نے بوٹس بھی پہنے کہ کہیں ان کا برانڈڈ کپڑے خراب نہ ہو جائیں, کہیں کوئی پانی کا چھینٹ ان پر نہ پڑ جائے. وہ تو بڑے لوگ ہیں, ان پہ تو یہ بارش مطلب وہ تو نہیں بھیگ سکتے نا, تو وہ بوٹ بھی پہن کے آئے, وہ رین کوٹ بھی پہن کے آئے اور انہوں نے تصویریں کھنچوائیں. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بالکل دو رائے نہیں ہے سر. دیکھیں وزیر اعلیٰ سندھ کی اگر بات کی جائے اور وزیر بلدیات کی اگر بات کی جائے تو وہ مختلف مقامات پہ وزٹ کرتے ہوئے بالکل دکھائی دی, تصویریں کھنچواتے ہوئے, وزٹ کرتے ہوئے, فوٹو سیشن کرتے ہوئے ضرور ہے, لیکن جن کی بنیادی ذمہ داری تھی, دیکھیں لوگوں نے ووٹ دیا ہے, چیئرمین, کونسلر, یہ محلے کے ہوتے ہیں, علاقے کے ہوتے ہیں, ایم پی ایم این اے کو لوگ ووٹ دیتے ہیں اس لیے دیتے ہیں کہ ہمارے برے وقت میں یہ کام آئیں گے. اگر خاص طور پہ بات کی جائے تو ایم کیو ایم کا ایک سلوگن ہے کہ اپنا ووٹ اپنوں کے لیے.
لیکن اس بارش کے اندر کوئی اپنا ان کو اپنوں کے پاس نہیں گیا. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اپنی مشکلات سے لڑتے رہے. انڈر بائی پاس میں لوگ مر گئے, سڑکوں پہ لوگ مر رہے تھے, بائکیں گم ہو گئیں, لوگوں کی گاڑیاں گم ہو گئیں, لیکن انتظامیہ جس کو حرکت میں آنا چاہیے تھا, انتظامیہ نام کی کوئی بھی چیز شہر اپنوں کا ووٹ اپنوں کو کہہ کر جو اس شہر کے ساتھ سلوک کیا گیا, مت بھولیے گا وہ بوری بند لاشیں, وہ بھتے کی پرچیاں, وہ گولیاں, وہ نامعلوم افراد, وہ ایک شلوار قمیض والے کا اس علاقے میں نہ جانا اور اس علاقے والے کا اس علاقے میں نہ جانا, یہ سب کچھ کراچی نے بھگتا ہے. اور اس کے بعد اب آپ ندی نالوں میں بہا کے لوگوں کو مار رہے ہیں. شرم, یہ لفظ بھی شاید اب شرما جائے آپ لوگوں کے لیے, جو سلوک آپ لوگ اس وقت کراچی کی عوام کے ساتھ کر رہے ہیں. ڈیفینس ہو یا سرجانی ہو, ہر جگہ ایک جیسا, ایک سب جگہ کی میانہ روی آپ لوگوں نے ختم کر دی ہے. میں بریک لوں گی, بریک کے بعد آپ سے پھر بات کریں گے. جی اٹھا پاکستان. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ان بارشوں کی وجہ سے جو ندی نالوں میں طغیانی آئی, بہت سارے لوگ اس میں بہہ گئے. کچھ لوگوں کی لاشیں مل چکی ہیں, کچھ لوگ ابھی بھی لاپتہ ہیں, ان کی فیملیز بہت پریشان ہیں. ایک فیملی تو میرے ساتھ موجود ہے جن کی والدہ اور جن کے بھائی 25 اگست کو اس ریلے میں بہہ گئے تھے. والدہ مل چکی ہیں, ان کی ڈیڈ باڈی ملی اور ان کی تدفین بھی ہو گئی, لیکن ان کے بھائی وسیم, جن کی تصویریں اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں, یہ ابھی تک مل نہیں سکے. آج 1 سپٹمبر ہے, 25 اگست سے یہ لاپتہ ہیں. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے میرے ساتھ راجہ اظہر جو ایم پی ہیں پی ٹی آئی کے, میرے ساتھ آن کال موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. راجہ صاحب, میرے ساتھ وسیم کی فیملی موجود ہے. ندیم صاحب ہیں اور ناصرہ ہیں وسیم کی بہن. یہ ابھی ذکر کر رہی تھی اور انہوں نے بتایا کہ یہ جو ایک مشکل اور کڑا وقت گزرا ہے کراچی والوں میں, اور خاص طور پر یہ ایک فیملی ہے جن کے بھائی اور والدہ اس طغیانی میں بہہ گئے تھے. سو اس بارے میں بتائیے گا, آپ نے ان کی مدد بھی کی, آپ موجود بھی رہے, یہ آپ کا نام لے رہے تھے, آپ کا ذکر کر رہے تھے. جی بہت شکریہ جی. آج جی ٹی وی نے اس ایشو کو ہائی لائٹ کیا ہے اور میڈیا کی توسط سے کوشش یہ ہوتی کہ معاملات سیٹل ہو. دیکھیں میڈم, فرسٹ ڈے جب یہ معاملہ ہوا تھا, میں نے حکومت کی سرپرستی سے رابطہ کرنے کی کوشش کی. میرے اختیار میں جو چیز ہے وہ یہی ہے کہ میں آواز کو بلند کر سکتا ہوں, اور میں نے اپنا فرض سمجھ کے انسانیت کے ناطے یہ چیز کی, لیکن حکومتی سرپرستی ہمیں کہیں نظر نہیں آئی. اس کے بعد ہم نے اپنا فرض سمجھ کے یہ جو فرض دے تھا 4 لوگوں کو, میں ایسی رضاکاروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری مدد کی اور ان لوگوں کو ریسکیو کیا. اگر یہ فرسٹ ڈے میں یہ ریسکیو ہو جاتا, حکومت اپنے غوطہ خوروں کو یا ہمیں یہ سامان پرووائڈ کر دیتی, تو شاید آج ہمیں یہ سانحہ یا آج ہمیں اس فیملی کو پریشان نہ ہونا پڑتا. لیکن ظاہر حکومت کی ہردرمی اپنی جگہ قائم دائم ہے, انہوں نے تو وہ پورا سن ڈبو دیا, ان کو تو فکر نہیں ہے. اچھا راجہ, مجھے یہ بتائیں کہ حکومت کو تو جتنا اس وقت بھلا برا کہا جائے اس وقت اتنا کم ہے, لیکن فیڈرل حکومت ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کی بھی ہے. میں اس وقت بالکل کوئی سیاسی بات نہیں کرنا چاہتی, کس نے کیا کس نے نہیں کیا. میں ابھی آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں کہ ہر دن, ہر گھنٹہ, ہر لمحہ گزرنے کے ساتھ ساتھ جو لوگ گمشدہ ہیں ان کی بچنے کی امید کم ہوتی جا رہی ہے. یہ بڑا سخت جملہ ہے, بالکل ناپسندیدہ ہے اس وقت سننے میں, لیکن یہی سب سے بڑی حقیقت ہے. تو ابھی آگے کیا پلاننگ ہے آپ لوگوں کی؟ یہ تو ایک فیملی, اس طرح کے اور بہت سارے لوگ ہیں, کس طرح سے کم از کم باڈیز مل جائیں, یہ لوگ تدفین کر دیں اپنے پیاروں کی, تو کم از کم تسلی ہو جائے. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں حکومتیں وقت ذمہ دار ہوتی ہیں, چاہے وہ فیڈرل ہو چاہے وہ صوبائی ہو. اس کا مطلب یہ نہیں کہ میری پارٹی اگر فیڈرل میں ہے, اگر وہ غلط کام کرے گی تو میں ان کے خلاف بات نہیں کروں گا. بات یہاں پہ یہ کہ انسانیت کا معاملہ ہے. میں نے ناصر حسین شاہ صاحب سے کہا کہ لگتے جگر ہیں, پانی میں بہہ چکے ہیں, پلیز اپنی ریسکیو ٹیم بھیجیں تاکہ ان کو بچایا جا سکے. لیکن آپ کو میں بتا دوں کہ ناصر حسین شاہ صاحب نے 1 گھنٹے تک میرے فون کو بزی پہ لگا دیا تھا. فیڈرل سے میں نے رابطہ کیا, علی زیدی صاحب کو میں نے ریکویسٹ کی, گورنر صاحب کو, تو سیکنڈ ڈے صبح کے ٹائم ہمارے پاس نیوی کے ہیلی کاپٹرز بھی آگے تھے, نیوی کے غوطہ خور بھی آگے تھے. یہ جو شروع میں ہمیں 4 ڈیڈ باڈیز ملی ہیں, یہ نیوی کے ہیلی کاپٹر نے جو آپریشن شروع کیا تھا ان کی مدد سے ہمیں یہ ڈیڈ باڈیز ملے گی. لیکن یہاں پہ تو کس بات کو ہم روئیں؟
मसला ये है कि हमारे पास इख्तियारात नहीं है मैडम। सिंध के मेरी अंदर बात अगर सुने राज, ये जुमला हमने वसीम अख्तर साहब से इतना सुना है, इख्तियारात नहीं है, कि अब इस जुमले से नफ़रत सी हो गई है इस कराची वालों को। तो आप लोग इतने बड़ी तादाद में वोट लेकर आए हैं, कम से कम आप लोग इस जुमले का सहारा नहीं लें। अगर आप लोगों के पास इख्तियारात नहीं है तो वसाइल को बरोए कार लाएं, जो भी है जैसा भी है। अगर हमारे घरों में कमी भी होती है लेकिन हम अपने प्यारों के लिए वो सब कुछ करते हैं जो हम करना चाहते हैं। तो ये जुमला हम पीटीआई से कम एक्सपेक्ट नहीं करते कि आप लोग ये कहेंगे कि हमारे पास इख्तियारात या वसाइल नहीं है। मैडम इख्तियारात की क्या बात हो रही है? मैंने ये तो नहीं कहा कि पैसे नहीं है या हमें पैसा दे दें या फंड दे दें। तो फिर क्या मकसद है? बात ये है कि हमारे पास गोताखोर नहीं है, हमारे पास बोट्स नहीं है, हमारे पास रेस्क्यू की टीमें नहीं है। वो हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है। हुकूमत वक्त से रब्ता किया, उन्होंने कहा वज़ीर आज़म है उसके पास। ये सलीम भाई बैठे हैं, ये नदीम भाई बैठे हैं। वज़ीर आज़म साहब नोटिस लें इस बात पर, गोताखोर नहीं है, बोट्स नहीं है। आपको लगता है कि फेडरल हुकूमत आप लोगों की, और आप लोग ये कंप्लेन करते हुए अच्छे लग रहे हैं, सज रहा है ये जुमला आप लोगों की ज़बान से कि हमारे पास गोताखोर नहीं है? एनडीएमए के थ्रू नेवी के गोताखोरों को भेजा, ये फैमिली सामने बैठी है। फर्स्ट भी उन्होंने रेस्क्यू किया है, उसके बाद उनको आपने देखा है ऐसे कोई गोताखोर? भाई नदीम साहब, आपने देखा है ऐसे कोई नेवी लोग? के गोताखोर मैंने नहीं देखे। अगर मेरे बाद आए या मेरे पहले आए तो मुझे नहीं पता। उन्होंने काम किया, लेकिन आप जिस तरह से बात करें कि उस आपके इंसिडेंट के लिए शायद वैसे मदद आपकी नहीं हो सकी, लेकिन नेवी आर्मी के जवान अपना काम करते रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। राजा साहब ने अपना मौक़िफ़ पेश किया और आप लोगों ने सुना भी। हम अभी भी मैं यही उम्मीद करती हूँ कि ये लोग अपने हिस्से का किरदार अदा करेंगे, अपना काम ज़रूर करेंगे। एंड यहाँ पर जितनी भी सारी गुफ्तगू हो रही है, यहाँ एक फ़ैमिली मौजूद है। रिजवान, मैं एक चीज़ आपसे पूछना चाहूँगी कि ये तो एक ख़ानदान है, अल्लाह ताला इनके सदक़े में सबकी मुश्किलों को आसान करे, लेकिन अभी आप मुझे एक और भी हादसे का जिक्र बता रहे थे जो अब्बास टाउन में हुआ। पर लास्ट जो बारिश हुई है उसके अंदर भी अब्बास टाउन के अंदर एक घर के अंदर फैमिली बैठ के पलंग पे बैठी हुई खाना खा रही थी। इतने में पानी का रेला आया और वो बैठे बैठे वो अब्बास टाउन के नाले के अंदर पूरी फैमिली जाके गिर गई। पहले बेटा गया, बेटे को बचाने के लिए बाप गया, बाप भी चला गया, पड़ोसी लड़का गया, वो भी चला गया। 3 से 4 लोग देखते देखते चले गए। और आज भी सना सबसे बड़ा अलमिया हमारे साथ ये है कि आज भी वहाँ पर सेम सूरत हाल है। अगर आज बारिश होती है तो वहाँ पर आज भी 30 से 40 घर ऐसे हैं जो नाले पे मौजूद हैं, जिनकी जानें ख़तरे में, लेकिन वहाँ पर कोई इंतज़ामिया नाम की चीज़ नहीं दिखाई दे रही। वहाँ 3 से 4 लोग चले गए, किसी का बाप चला गया, किसी का बेटा चला गया, किसी का भाई, कोई वापस अभी तक नहीं आया। ना वहाँ पर डिप्टी कमिश्नर नज़र आ रहे हैं, ना वहाँ पर सिंध हुकूमत नज़र आ रही है, ना तो वहाँ पर बल्दियाती सेटअप कोई नज़र आता है। ऐसा बिल्कुल महसूस हो रहा है इस बार कराची वालों को सना फैसला करना पड़ेगा। अगर इन्होंने इस दफ़ा भी फैसला नहीं किया तो जो कराची की हालत थी, आज कराची मुंजो दाड़ों की शक्ल पेश कर रहा है। आप कराची शहर में निकलें, कोई सड़क ऐसी नहीं है जहाँ पर आप 100 की स्पीड से गाड़ी लेके जाए, कोई नाला ऐसा नहीं है जो चौक ना हो, कोई जगह ऐसी कोना ऐसा नहीं है जहाँ कचरे के अंबार ना हो। तो कराची वो कराची है जो 70% रेवेन्यू देता है, पूरे पाकिस्तान को चलाता है। अच्छा, लेकिन रिजवान, अब क्योंकि बारिशों के बाद जो इतनी तबाही हुई थी, सो एनडीए में भी यहाँ आ गए थे, उन्होंने भी काम किया, उन्होंने भी कुछ नालों की सफाई किया, कुछ हुआ। लेकिन ये बारिश इतनी तेज़ थी, इतनी ज़्यादा थी, इस रिकॉर्ड पिछले कई सालों का टूटा, तो क्या वो काम करके गए थे वो भी इस शहर की बहाली में अपना किरदार नहीं अदा कर सका? सना, सबसे पहले समझने की बात ये, कराची में बड़े 38 नाले हैं। 38 नालों में से मुश्किल से 15 नाले साफ़ हुए थे। इसके अलावा 300 से ज़ायद छोटे नाले हैं जो गली मोहल्लों से होते हुए जा रहे हैं, वो किसी एक नाले की सफाई नहीं हुई थी। राइट। 2020 में आज हम बैठ के यहाँ पर नेशनल टीवी पर नदी और नालों की सफाई की बात कर रहे हैं। मतलब ये इसमें इन्हीं मसलों में हमें इतना उलझा दिया गया कि आज हम सोचते कि आज हम टेक्नोलॉजीज़ की बात कर रहे होते, आज हम बात कर रहे होते ये पाकिस्तान में ये यूनिवर्सिटी खुली है, हमारा बच्चा यहाँ पहुँच गया है, ये काम अंजाम दे रहा है, लेकिन हमें अभी तक इस कचरे और नदी नालों में फंसा के रखा हुआ है। और फिर आप पाकिस्तान की तरक्की की बात करते हैं। वक्त मेरे पास बहुत कम है। मैं नासरा बीबी आपसे चाहूँगी कि आप अपने भाई के लिए क्या कहना चाहेंगी सब लोगों से, और मैं भाई से भी बात करूँगी इस हवाले से।
यही कहना चाहूँगी कि इस पाकिस्तान को संभाला जाए ताकि और मज़ीद लोग इस हादसे से ना गुजरें। राइट। शिजा, आप अभी आपने दुआ की थी ना अपने बाबा के लिए, है ना? आपकी तरह और भी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके बाबा नहीं मिल रहे हैं, वो गुम हो गए हैं। सो आप सबके लिए सबसे कहो एक बार फिर से, आप ये कहो कि आपके बाबा के लिए और जिनके अपने नहीं हैं उन सब के लिए दुआ करें, क्योंकि जब आप कहोगी तो सब दुआ करेंगे, और जब आप आमीन कहोगी तो फिर अल्लाह ताला ज़रूर आपकी आमीन को सुनेंगे। तो आप दुआ करें सबके लिए, फिर से दुआ कीजिए, कहिए सबके लिए। अल्लाह ताला सबके बाबा को सलामत रखे हमेशा से हमेशा। आमीन। और शिजा के बाबा भी जल्दी से खैरियत से शिजा के पास वापस आ जाएं इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। नदीम भाई, आप क्या कहना चाहेंगे? क्या कहें, सब आपके सामने, कहने के लिए क्या कुछ बचा है? वही हुक्मरान, वही सब कुछ। आज ये बातें हो रही हैं, कल फिर यही होगा। कब से देखते चले यार। ऐसी हुकूमत से तो बेहतर है कि पाकिस्तान में कोई हुकूमत ही ना हो, अपनी मदद खुद करें सब। अभी भी ऐसा ही है, ऐसे ही है, अभी भी ऐसा ही है। हुक्मरान होने के बावजूद भी वालदा ऐसे मिली, ही वो है। भी अपनी मदद आपके तहत ही मिली। इन्होंने किया ऐसी काम, ये हुकूमत नहीं का कि कोई नहीं फायदा किया। नहीं है। पीटीआई वालों ने, राजा साहब ये जो थे, इन्होंने हमारी काफ़ी मदद की। शाम में भी उतर गए ये हमारे साथ नदी में। इन्होंने की, मतलब जिस लेवल पे काम होना चाहिए था उस लेवल पे काम नहीं हुआ। शायद कुछ ना कुछ लोग बच जाते। अच्छा, हम रिजवान, हम इतने सताए हुए हैं कि अगर कोई हमारे लिए आके खड़ा भी हो जाता है तो हमें लगता है कि उसने बहुत बड़ा काम किया। हालांकि ये वो लोग हैं जो हम जैसे आम लोग थे, लेकिन इनको बड़ी अक्सरियत ने वोट दिया और लाकर इन मनसब तक बिठाया। हम इतना कहना चाहिए इग्नोर होने के आदी हो गए हैं कि अगर कोई शख्स हमारे साथ आके भी खड़ा होता है तो हमें लगता है कि उसने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया। हकीकतन ये उसकी जिम्मेदारी है जो उसको हमेशा से करना होगा, और वो उसी काम के लिए जो है वो वोट लेकर असम्बलियों तक पहुंचा है या वो आकर उस मनसब पर बैठा है। लेकिन हमें आदत ही नहीं है कि हमारे ये जो हुक्मरान हैं या ये जो कुर्सियों पे बैठे हैं ये हमारे लिए काम करें। इसलिए अगर ये कुछ करते हैं तो फिर हम इनका शुक्रिया करते करते नहीं थकते, जिस तरह से अभी भाई ने किया। बड़ी अफसोस के साथ कहना पड़ता है, कराची के अंदर इतने लोग मर गए, किसी एक के घर पे सिंध हुकूमत नहीं गई। लेकिन आज 4 दिन हो गए बारिश रुके हुए, सिर्फ और सिर्फ पीटीआई इनको बुरा भला कह रही है, ये उनको बुरा भला कह रहे हैं, और अब सिर्फ और सिर्फ फंड पे ये आ गए। लोग मर गए हैं, लोगों के बच्चे चले गए हैं, किसी का बाप चला गया, किसी का भाई चला गया, लेकिन आज भी सिंध गवर्नमेंट जो है वो किसी एक घर पर दाद रसी के लिए नहीं गई। और आज भी सिर्फ ये बातें हो रही हैं कि हमें फंड दिया जाए, हम ये करेंगे, और आज भी पैसे नज़र आ रहे हैं। किसी की जान से हुकूमत को 11 दिन हो गए, इन्होंने अभी तक किसी हुकूमत नुमाइंदे की शक्ल नहीं देखी है जो इस वक्त सिंध हुकूमत किसी से के घर नहीं गए हैं, जिनके घरों से लोग चले। कोई एक ऐसा घर दिखा दे जहाँ सिंध हुकूमत पहुंची हो, कोई नुमाइंदा पहुंचा हो किसी की दाद रसी के लिए। इनके साथ सिर्फ राजा साहब खड़े हुए हैं, तो आज ये बैठ के यहाँ बात कर रहे हैं कि हमारे साथ खड़े हुए, हमारी मदद की। कोई किसी के घर पे चला जाता, 10 मिनट दे देता, 15 मिनट दे देता। जिन जिन के प्यारे इस हादसे का शिकार हो गए, हम उनसे इज़हार ताज़ियत करते हैं। अपने इन लोगों से भी, इनकी वालदा का इंतकाल हो गया इसी हादसे की वजह से, और जिनके प्यारे नहीं मिल रहे हैं हम उनके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला जल्द से जल्द खैरियत से उनके घरों तक उनके प्यारों को वापस लौटाए। बहुत बहुत शुक्रिया, इसी उम्मीद के साथ, इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला भी अपने बंदों पर रहम करेगा और ये जो बंदे हैं ये भी बंदों पर रहम करेंगे। आपसे कल मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।